अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम पोइम एवरी डे इट हैपन्स बाय कैथलीन, ये इसकी शायरा हैं, उसके क्वेश्चन एंड आंसर। ये क्लास 8 की इंग्लिश के चैप्टर 1 में जो तीसरी पोइम है, ये उसके सवालों के जवाब हैं। और आज हम इन सवालों के जवाबों को अच्छे तरीके से कोशिश करेंगे कि हम इसको पढ़ें भी और इसको साथ साथ समझें भी। जो मुश्किल अल्फाज होंगे उनको भी हम आज हल करने की कोशिश करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वी स्टार्ट आवर वीडियो। क्वेश्चन नंबर 1 है, हाउ डू यू थिंक बीइंग बुलिड मेक पीपल फील? हाउ डू यू थिंक, आपके ख्याल में, बीइंग बुलिड का मतलब होता है किसी को तंग करना, धौंस जमाना, एक और लफ्ज़ बदमाशी करना। मेक पीपल फील, लोगों को कैसा महसूस होता है? जिस पर धौंस रौब जमाया जाए उस बंदे को कैसा महसूस होता है। डिस्कस इन द लाइट ऑफ पोइम, इस पोइम की, इस नज़म की रोशनी में आपने बताना है कि लोग कैसा महसूस करते हैं। आंसर है, बीइंग बुलिड makes one feel disturbed, humiliated and disgusted in life. Being bullied, किसी पर अगर धौंस जमाया जाए, वो makes का मतलब बनाता है one, उस शख्स को, one यहाँ पे किसी शख्स की बात हो रही है। feel वो महसूस करता है, disturb महसूस करता है। humiliated का मतलब होता है बेइज्जती। एंड डिस्गस्टेड का मानी होता है नागवार, यानी एक बंदे को एक चीज़ बुरी लगे इन लाइफ, ज़िंदगी में। इट कैन हार्म अ पर्सन, ये एक बंदे को नुकसान पहुंचाता है, नॉट ओनली फिज़िकली, जिस्मानी तौर पर, बट आल्सो मेंटली, साइकोलॉजिकली। तो ज़हनी तौर पर ज़ाहिर है एक बंदा खुश रहेगा तो उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी फिज़िकली, और फिज़िकली बंदा ठीक होगा तो मेंटली भी वो बहुत बेहतर होगा। तो ये इसका है कि ये जिस्मानी और ज़हनी तौर पर ये नुकसान पहुंचाता है। उसके बाद हम इसका दूसरा सवाल करेंगे। क्वेश्चन 2 है, नाउ दैट यू नाउ, नाउ का मतलब अब, दैट यू नो अब जान लिया, मोर ज़्यादा, अबाउट बुलिंग किसी को तंग करना, रोब डालना। व्हाट डू यू थिंक यू कैन डू टू मेक अ डिफरेंस एट स्कूल? स्कूल में अब इसमें आप कैसे इसको बेहतर कर सकते हैं? डिफरेंस का मतलब होता है फ़र्क, कैसे इसको आप बेहतर कर सकते हैं? व्हाट आर सम वेज दैट यू कुड हेल्प समवन हु वाज बुलिड? अगर एक बंदे को, किसी बच्चे को या बच्ची को कोई तंग कर रहा है, कोई स्टूडेंट उसका क्लासमेट है, क्लास फेलो है, तो आप उसकी कैसे हेल्प कर सकते हैं, मदद कैसे कर सकते हैं? इसका आंसर है, इफ़ समवन इज़ बीइंग बुलिड, अगर किसी को कोई तंग कर रहा हो, द फर्स्ट एक्शन यू कैन डू इज़ टू इन्फॉर्म द टीचर अबाउट इट। इफ़ समवन, अगर कोई, इज़ बीइंग बुलिड, किसी को तंग किया जा रहा है, द फर्स्ट एक्शन, पहला काम, यू कैन डू, आप कर सकते हैं, इज़ टू इन्फॉर्म द टीचर, टीचर को बताएं, अबाउट इट, इसके मतलब। टू बियर ईच अदर थाट्स कैन मेक अ डिफरेंस, एक दूसरे के ख्यालात को बर्दाश्त करना भी इसमें फ़र्क डाल सकता है। वी कुड स्टेप फॉरवर्ड टू हेल्प अदर्स, इस काम के सिलसिले में हमें आगे बढ़कर मदद करनी चाहिए। यानी कोई तंग कर रहा है, तो जैसे हमारे मज़हब इस्लाम में भी है कि बुराई को देखें तो उसको हाथ से रोकें, अगर उसको हाथ इतनी ताकत नहीं है तो ज़ुबान से रोकें, इतनी नहीं है तो आप फिर उसको दिल में बुरा जानें। तो क्वेश्चन नंबर 2 हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 3 है, समरी ऑफ द पोएम, इस नज़म की समरी हम करेंगे। इन द पोएम
The poet talks about a social problem. یہ ایک سماجی مسئلہ ہے. Generally faced by many people and especially a serious problem for school going students, boys and girls. بچوں اور بچیوں میں یہ ایشو کیونکہ مختلف بیک گراؤنڈ سے بچے آئے ہوتے ہیں تو اس میں یہ پرابلمس ہوتے ہیں. تو شی ایکسپریس کا مطلب بیان کرنا. دا فیلنگس آف اے چائلڈ، ایک بچے کے جذبات کو. ہو ہیز بین بلیڈ بائی ہز فیلوز ڈیلی، جس کو اس کے ہم جماعت بچے روز تنگ کرتے ہیں. ہی فیسز ہیٹریڈ، وہ سامنا کرتا ہے. فیس کا مطلب ہوتا ہے چہرہ بھی ہوتا ہے، فیس کا مطلب سامنا کرنا، کسی مشکل کا سامنا کرنا. ہیٹریڈ نفرت، سپریشن دباؤ، اینڈ اینگری کمنٹس اور غصے والے تبصرے فرام ہز فیلوز اپنے ساتھیوں سے. یعنی 3 چیزیں وہ، اس کے علاوہ بھی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. کسی کو برے نام سے بلانا، کسی کو تنگ کرنا ہاتھ سے، زبان سے. He tries to hide himself but they find him to tease again. وہ کوشش کرتا ہے، لاسٹ لائن ہے، آخری لائن. He tries to hide himself but they find him. He tries to hide himself، وہ اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے. یعنی کلاس میں سائڈ پہ بیٹھ جاتا ہے یا ریسیس کے دوران کسی ایسی جگہ جہاں پہ بچے وہ شرارتی بچے نہ ہوں. بٹ دے فائنڈ ہم، لیکن وہ اسے ڈھونڈ لیتے ہیں. فائنڈ کا مطلب تلاش کر لینا. ٹو ٹیز اگین، دوبارہ اس کو تنگ کرنے کے لیے. تو یہ سوشل پرابلم اس کے بارے میں بتایا گیا ہے اس نظم کی سمری میں. اور ہی فیلس ہمسیلف اے ہیلپ لیس چائلڈ، وہ اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے ایک بے بس بچے کے طور پر. یہ بے بس ہے، وہ آگے کسی کو بتا بھی نہیں سکتا، بتاتا بھی نہیں ہے. اینڈ آفٹر لسننگ دیئر کمنٹس ہی کرائز، اور جب وہ ان کی باتیں سنتا ہے، نفرت والی، تکلیف دینے والی باتیں، ہی کرائز، وہ روتا ہے. اینڈ ہز ٹیئرس رول ڈاؤن فرام ہز چیکس، اور اس کے آنسو اس کے گالوں پر بہنا شروع ہو جاتے ہیں. ایٹ نائٹ، رات کو، ہی سی ہارر ڈریمس، رات کو وہ ڈراؤنے خواب دیکھتا ہے. اینڈ وش دس انوائرمنٹ میں چینج، اور یہ خواہش ظاہر کرتا ہے کہ کاش کہ یہ ماحول بدل جائے. تو یہ آج ہماری جو پوئم تھی، اس کا 3 سوالات جس میں سمری بھی شامل ہے. اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر بھی کریں دوسرے ساتھیوں تک تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ بچوں تک پہنچ سکے. تھینکس فار واچنگ.